Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Nimra Zafar. This video is made by Legal Concept, CSS, PMS and Law. Before starting our today's lecture, please subscribe the channel and press the bell icon so that you may get notification of the new videos timely. So let's move towards our today's lecture. Today we will start the new subject, that is Muslim personal law, and our first lecture is about marriage. आज हम पढ़ेंगे मैरिज के बारे में, निकाह के बारे में, निकाह क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या है, डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स निकाह के बारे में क्या कहते हैं, और निकाह के एसेंशियल्स कौन कौन से हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल, द लिटरल मीनिंग ऑफ निकाह. निकाह का जो लिटरल मीनिंग है वो है जॉइनिंग इजैकुलेशन, जॉइनिंग ऑफ टू इंडिविजुअल्स, जॉइनिंग ऑफ मैन एंड वुमेन. Definition: a union of man and woman is called निकाह. एक आदमी और औरत की जो यूनियन है, ठीक है, उसको निकाह बोलते हैं. निकाह इज़ अ लीगल एंड अ सोशल कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन टू इंडिविजुअल्स. निकाह बेसिकली क्या है? निकाह एक सोशल, एक सिविल, एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन टू इंडिविजुअल्स. टू इंडिविजुअल्स कौन से? मैन एंड वुमेन. होमोसेक्सुअलिटी इज़ नॉट अलाउड. ठीक है. होमोसेक्सुअलिटी, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ होमोसेक्सुअलिटी? होमोसेक्सुअलिटी होती है कि दो जिन्स के एक ही लोग शादी नहीं कर सकते. इस्लाम में इस चीज़ की इजाज़त नहीं है. इट इज़ लीगली एनफोर्सेबल. निकाह जो है वो हो गया तो फिर वो लीगली एनफोर्सेबल भी है इफ़ इट इज़ अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट. अगर वो वैलिड है तो फिर वो लीगली एनफोर्सेबल भी है. नेक्स्ट, निकाह के बारे में हम एक हदीस देखते हैं. हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मैरिज इज़ माई सुन्ना, हु डेविएट माई सुन्ना इज़ नॉट माई पीपल. वो कहते हैं कि जो निकाह है वो मेरी सुन्नत है. ठीक है, निकाह करना चाहिए, निकाह सुन्नत है, और जो इस चीज़ से डेविएट करेगा वो हम में से नहीं. तो इस हदीस से हमें क्या पता चलता है? इस हदीस से हमें निकाह की इम्पोर्टेंस का पता चलता है. अच्छा जी, इस स्लाइड में हम ये देखेंगे कि डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स जो हैं, डिफरेंट सेक्ट्स जो हैं, वो इस चीज़ के बारे में क्या कहते हैं कि निकाह करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या ये वाजिब है, ये परमिसिबल है, रिकमेंडेड है, निकाह क्या है. डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स इसके बारे में क्या कहते हैं. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल टॉक अबाउट शाफ़ीज़. शाफ़ीज़ क्या कहते हैं? जो शाफ़ी स्कूल ऑफ थॉट है वो कहता है कि निकाह इज़ परमिसिबल, कि इसकी इजाज़त दी गई है, इसकी परमिशन दी गई है, इससे मना नहीं किया गया, ये परमिसिबल है. ठीक है, मतलब जो चाहे वो निकाह कर सकता है और जो ना चाहे वो नहीं कर, मतलब ना भी करे तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है. नेक्स्ट है ज़ाहिरी स्कूल ऑफ थॉट, मतलब सुन्नी स्कूल ऑफ थॉट जो है वो क्या कहते हैं इसके बारे में. सुन्नी स्कूल ऑफ थॉट, ये ज़ाहिरी स्कूल ऑफ थॉट कहते हैं कि ये यूनिवर्सल ऑब्लिगेशन है. अब ऑब्लिगेशन मतलब वाजिब है. अब वो कहते हैं कि निकाह जो है वो हर इंसान पर वाजिब है. अब वन डज़ नॉट डू इट कमिट अ सिन. वो कहते हैं कि जो निकाह नहीं करेगा वो गुनाह करेगा. ठीक है, इसीलिए वो कहते हैं कि इट इज़ आ यूनिवर्सल ऑब्लिगेशन. नेक्स्ट हम आते हैं हनफी स्कूल ऑफ थॉट की तरफ कि वो क्या कहते हैं. हनफी स्कूल ऑफ थॉट वाले कहते हैं कि निकाह इज़ रिकमेंडेड, कि निकाह को रेकमेंड किया गया है इस्लाम में कि निकाह करना अच्छी बात है, निकाह करना चाहिए. ठीक है, लेकिन ये जो है वो ऑब्लिगेटरी नहीं है अकॉर्डिंग टू हनफी स्कूल ऑफ थॉट. अगर हम इसको लीगली देखें, लीगल स्टेटस इसका देखें, तो निकाह इज़ जस्ट अ सिविल कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन टू इंडिविजुअल्स. कौन से इंडिविजुअल्स? अ मैन एंड अ वुमेन. ठीक है, इसको हम निकाह कहते हैं. अब नेक्स्ट स्लाइड में हम इसके एसेंशियल्स को स्टडी करेंगे कि निकाह के लिए कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं, एसेंशियल्स कौन कौन से हैं. अगर उन एसेंशियल्स में से एक भी मिसिंग होता है तो फिर निकाह क्या होगा? वैलिड नहीं होगा. अब हम चलते हैं एसेंशियल्स की तरफ. अच्छा जी, एसेंशियल्स.
اسینشیلس میں پارٹیز اینڈ دیئر کیپیسٹی، اس چیز کو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ فرسٹ ون از 2 پارٹیز، کہ نکاح کے لیے 2 پارٹیز کا ہونا ضروری ہے. کون کون سی 2 پارٹیز؟ ایک مین اور ایک وومن، ٹھیک ہے، ایک آدمی اور ایک عورت کا ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے. نیکسٹ از پارٹیز مسٹ بی میجر، پارٹیز کا میجر ہونا ضروری ہے. میجر ہونے سے مراد ان کا بالغ ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے. تھرڈ ون از ساؤنڈ مائنڈ، کہ دونوں پارٹیز کا ساؤنڈ مائنڈ ہونا ضروری ہے. ساؤنڈ مائنڈ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ وہ مینٹلی اسٹیبل ہوں، مینٹلی ال نہیں ہونے چاہیے، مینٹلی انسٹیبل نہیں ہونے چاہیے. نیکسٹ ون از پارٹیز مسٹ بی مسلم، دونوں پارٹیز کا مسلمان ہونا ضروری ہے. نیکسٹ از فری کنسنٹ، دونوں پارٹیز کی رضامندی ہونا بہت بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے. ایسی میرج یا ایسا نکاح جو فراڈ کے تھرو کروایا گیا ہو یا پھر انڈر کورشن کروایا گیا ہو، کورشن کا مطلب ہوتا ہے زبردستی، ٹھیک ہے، ڈرا دھمکا کے، تھریٹ کر کے، تو ایسا نکاح کیا یا پھر ایسی میرج جو ہے وہ وائڈ میرج ہوتی ہے، وہ ویلڈ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. اس کے ایک ایگزامپل لیتے ہیں کہ فار ایگزامپل ایک لڑکی ہے، اس سے اس کی رضامندی نہیں پوچھی گئی، ٹھیک ہے. اسلام میں بھی یہ بات ہے کہ لڑکیوں کی رضامندی پوچھنا بہت ضروری ہوتا ہے، ٹھیک ہے، دونوں پارٹیز کی کنسنٹ ہونا بہت ضروری ہے. اگر اس کی رضامندی نہیں ہے اور اس سے آپ زبردستی اس کا نکاح کروا رہے ہیں تو یہ ایک وائڈ میرج ہے، یہ نکاح ویلڈ نہیں ہوتا. نیکسٹ اسینشیل ہے آفر اینڈ ایکسیپٹنس. آفر اینڈ ایکسیپٹنس جو ہے ایجاب و قبول، مطلب پوچھا جاتا ہے دونوں پارٹیز سے، ٹھیک ہے، کہ آپ کی کنسنٹ اس میں ہے یا نہیں، انہیں آفر کی جاتی ہے، اگر وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں دین اٹ از اے ویلڈ نکاح، ٹھیک ہے. تو آفر اینڈ ایکسیپٹنس جو ہے یہ ایک اسینشیل ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے وٹنس. وٹنس کتنے ہونے چاہیے؟ ایٹ لیسٹ 2 وٹنس ہونا لازمی ہے، اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. وٹنسز کے بغیر وائڈ ہوتا ہے نکاح. نیکسٹ جو لاسٹ ون از ڈاور. ڈاور کہتے ہیں حق مہر کو، لڑکی کو جو حق مہر دیا جاتا ہے وہ بھی ہونا ضروری ہے. اگر ان اسینشیلز میں سے ایک اسینشیل بھی مسنگ ہوگا تو وہ نکاح ویلڈ نہیں ہوگا، وہ وائڈ ہوگا. اسی لیے ان تمام اسینشیلز کا پورا ہونا ضروری ہے. نیکسٹ لیکچر میں ہم لوگ ڈاور کے بارے میں اسٹڈی کریں گے. ڈاور کو ڈیٹیل سے پڑھیں گے. حق مہر کی ٹائپس ہوتی ہیں، حق مہر کی کائنڈس کون کون سی ہیں، اسے ڈیٹیل میں اسٹڈی کریں گے، ٹھیک ہے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اگر آپ میں سے کسی کے ذہن میں کوئی اسینشیل اس کے علاوہ آتا ہے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. So this was all about our today's lecture. Thanks for watching the video, and if you like the video then don't forget to like, share and comment. Thank you so much.